अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अपने चैनल नूरुल इस्लाम में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज हम गुलबर्गा के रहने वाले सैयद मोहम्मद ख्वाजा बंदा नवाज़ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के बारे में कुछ मालूमात हासिल करेंगे। आप दिल्ली में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम सैयद यूसुफ हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह है। आप जब 4 साल के थे, आपके वालिद दिल्ली से हिजरत करके दौलताबाद आए। आपके वालिद हज़रत महबूब इलाही ख्वाजा निज़ामुद्दीन के मुरीद थे। दौलताबाद पहुंचकर आपको कुरान की तालीम दिलाई गई और हिफ्ज़ भी करवाया गया, और हज़रत बंदा नवाज़ को दुनियावी तालीम दिलाना चाहते थे, पर आपका शौक़ औलिया के बारे में जानने का था। आप अपनी वालिदा से कहने लगे, मुझे हज़रत निज़ामुद्दीन जैसा बनना है। इस छोटे से बच्चे में ये शौक़ आपका ख़ानदान की वजह से आया। आप हुसैनी ख़ानदान के थे, मतलब आपका सिलसिला नसब नवासे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हुसैन से जा मिलता है। आप 10 साल की उम्र में दादा के ज़ोर देने पर आपको शुरुआती किताबें पढ़वाई गईं। फिर आपके वालिदा के इसरार पर आप तमाम दिल्ली वापस तशरीफ़ लाए। एक दिन आप नमाज़ पढ़ने के लिए गए थे, तो वहाँ आपने हज़रत नसीरुद्दीन महमूद साहब को देखा। वो नमाज़ अदा कर रहे थे। नमाज़ ख़त्म होने के बाद आपने हज़रत नसीरुद्दीन से मुलाक़ात की और बताया कि मेरे वालिद ख्वाजा निज़ामुद्दीन के मुरीद थे और अब उनका इंतकाल हो चुका है। ये बात सुनकर हज़रत ने आपके सर पर शफ़क़त से हाथ फेरा। हज़रत बंदा नवाज़ ने आपसे मुरीदी का शौक़ ज़ाहिर किया, तो हज़रत ने बताया कि जब तक आप सही इल्म हासिल नहीं कर लेते, आपकी मुरीदी मुकम्मिल नहीं होगी। लिहाजा आप मुख्तलिफ़ उलूम हासिल करते रहिए। आपके मुर्शद आपको एक कामिल वली बनाना चाहते थे। उन्होंने आपको मुरीद तो बना दिया, मगर इसके लिए पढ़ाई को ज़रूरी करार दिया। आपने अरबी, फ़ारसी, हदीस, कुरान वग़ैरह में महारत हासिल की, तो आपके पीर ने उनको अपने पास अपने खानखा मतलब मदरसे में रखा। आपके मदरसे में जब भी कोई तोहफ़ा, माल या सोने चांदी या पैसे की सूरत में मिलता, तो आपके पीर इस माल को तमाम मदरसे वालों में बांट देते, मगर हज़रत बंदा नवाज़ को जो हिस्सा मिलता, तो आप इसको भी ज़रूरतमंदों को दे देते और ख़ुद सूखी रोटी पानी के साथ खाकर अल्लाह का शुक्र अदा करते। इनकी ये दरिया दिली और सादगी, उस पर ये नरमी देखकर लोग आपको बंदा नवाज़ नाम से पुकारने लगे और आप बंदा नवाज़ कहलाए। बंदा नवाज़ का मतलब होता है बंदों को नवाजने वाला, अल्लाह के बंदों की देखभाल या ख्याल करने वाला। तो ये नाम आप पर बिल्कुल सही था। अब दूसरी तरफ हम ये पढ़ते हैं कि आपके बाल लंबे थे। एक बार ऐसा हुआ कि आपके मुर्शद ने कहीं जाने का इरादा किया। मुर्शद की उम्र उस वक्त 60 साल की थी, तो आप पालकी पर सवार होकर जाना चाहते थे। पालकी को 4 लोग मिलकर उठाते हैं, तो हज़रत बंदा नवाज़ भी खुशी खुशी आगे बढ़कर मुर्शद की पालकी को कंधे पर उठाने के लिए आ गए, और इत्तेफाक से आपके लंबे बाल पालकी के बांस यानी उसके डंडे में फंस गए और खींचने लगे। आपको बेइंतहा तकलीफ़ होने लगी। ज़रा उस्ताद के अदब का मुकाम तो देखिए कि आप पूरा रास्ता तकलीफ़ बर्दाश्त करते रहे, मगर मुंह से उफ तक न किया। आप ये सोच रहे थे कि मैं बोलूँगा तो पालकी नीचे रखी जाएगी और उस्ताद की बेअदबी होगी। आखिर जब पालकी मंजिल पर उतारी गई और उस्ताद को आपकी तकलीफ़ का इल्म हुआ,
تو استاد بہت خوش ہوئے اور آپ کے لیے دعا فرمائی کہ جا آج تم نے میری پالکی اٹھائی ہے اور ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ کی پالکی بادشاہ اٹھائیں گے۔ اور واقعی آگے چل کر آپ گلبرگہ تشریف لانے پر وہاں کے بادشاہ نے آپ کی پالکی کو اپنے کندھے پر اٹھایا تھا، اور جب آپ نے پردہ فرمایا تو بادشاہ نے آپ کے جنازے کو کندھا دیا تھا۔ آپ کا پورا خاندان بال لمبے رکھتا تھا، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت تھی کہ آپ کے بھی بال لمبے تھے، اس لیے اس خاندان کا ہر فرد بال لمبے رکھتا ہے۔ اس طرح آپ بھی گیسو دراز کہلائے۔ یہ ایک طرح کی پہچان تھی کہ یہ حضرت آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے تھے۔ گیسو دراز کا مطلب ہوتا ہے، گیسو مطلب بال، دراز مطلب لمبے، یعنی لمبے بالوں والے۔ آپ کے لیے یہ نام بھی انتہائی موزوں تھا۔ آپ کی والدہ کے اصرار پر آپ نے شادی کی۔ آپ کی 3 بیٹیاں اور 2 بیٹے تھے۔ بڑے صاحبزادے آپ کی حیاتی میں انتقال کر گئے اور چھوٹے صاحبزادے بھی ولی بنے۔ آپ کا نام اصغر حسینی ہے اور آپ کا مزار بھی اسی درگاہ میں موجود ہے۔ یہاں سے بھی لوگ مرادوں کی جھولی بھر کر لے جاتے ہیں۔ آپ کی بے شمار کرامتیں ہیں۔ آپ جس اندھی کی آنکھوں پر بس ہاتھ پھیر دیتے تو وہ یہ دنیا دوبارہ دیکھنے لگتا۔ آپ کے دست مبارک سے بس چھونے سے بیمار کو شفا مل جاتی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل میں ضرورت مندوں کے لیے رحم ڈال دیا تھا۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ آپ کی درگاہ میں ایک چور آیا۔ اس نے ایک بڑا تھال خالی کمرے میں رکھا ہوا دیکھا۔ وہاں پر کوئی بھی موجود نہ تھا۔ چور نے موقع کو غنیمت سمجھا اور تھال چرانے کی نیت سے ہاتھ بڑھایا۔ اس کا ہاتھ ابھی تھال کو چھونے ہی والا تھا کہ وہ تھال غیب سے ہوا میں بلند ہوا اور چور حیران ہو کر سہم کے کھڑا ہو گیا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے وہ تھال ہوا میں بلند ہوتے ہی کمرے کی چھت سے جا کر چپک گیا۔ چور یہ نظارہ دیکھتے ہی ڈر کے مارے بھاگ گیا۔ ناظرین، اس دن کا چھت سے چپکا ہوا وہ تھال آج بھی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ جس کی حفاظت خود اللہ کرتا ہو، اس کے مال کو بھلا کون چرا سکتا ہے۔ آپ کی صاحبزادی نے ایک طوطا پالا تھا اور اس کو قرآن پڑھانا سکھایا تھا۔ وہ طوطا جب تک زندہ رہا قرآن بڑے شوق سے پڑھتا تھا۔ اس طوطے کے مرنے پر آپ نے اپنے ہی آنگن میں ایک پیڑ کے نیچے اس کی قبر بنا دی۔ اس وقت سے لے کر آج تک لوگ یہ مانتے آ رہے ہیں کہ اس طوطے کی قبر پر تھوڑی چینی ڈال دو اور دوبارہ اس چینی کو اٹھا کر لا لو، اور یہ چینی ایسے بچوں کو چٹا دو جو اپنے وقت پر بول نہیں سکتے، تو پھر چینی کھانے کے بعد وہ بچے طوطے کی طرح بولنے لگتے ہیں۔ تو دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو دیکھنا نہ بھولیے۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو اور میں آگے بھی ایسی ہی مزید ویڈیوز آپ کے لیے لاؤں۔ سبسکرائب کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو جلدی مل جائے، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں تاکہ ان عقیدت کے پھولوں کی خوشبو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور ایمان تازہ ہو۔ آخر میں اللہ سے یہی دعا کروں گی کہ میری اس کوشش کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے۔ آمین ثم آمین۔